ईरान अमेरिका कशीदगी और अमेरिका की जानिब से जंग की धमकियां, ऐसे में रशिया और ईरान की आला क़यादत के दरमियान एक अहम मुलाकात हुई है। इस मुलाकात में क्या हुआ, जंग के बारे में क्या बातें हुई, रशिया की जानिब से ईरान को क्या लॉजिस्टिक्स दी जाएंगी, इसी बारे में आमिर रज़ा से बात करते हैं। आमिर भाई, एक बड़ी अहम मुलाकात हुई है, ये मुलाकात किसके दरमियान हुई और इसमें क्या हुआ? देखिए, सबसे पहली बात तो ये है कि इस वक्त वाकई जंग की सूरत हाल है, और अगर ईरान को किसी जानिब से ठंडी हवा आती है तो वो ये रशिया है, जहाँ से ठंडी हवा उसको मिल सकती है, यानी उसको प्रोटेक्शन मिल सकती है। या यूरोप और अमेरिका का जो इत्तेहाद है इस वक्त ईरान के ख़िलाफ़ बन रहा है, क्योंकि इसमें फ़्रांस और जर्मनी भी शामिल हो गया अमेरिका के साथ। ये शायद आपके लिए नाजरीन के लिए ख़बर है, आपके लिए तो नहीं, नाजरीन के लिए ख़बर है कि फ़्रांस और जर्मनी ने भी अमेरिका का साथ देने का ऐलान कर दिया है। ऐसे में ईरान की सुप्रीम कौंसल सिक्योरिटी कौंसिल के जो अली रिहानी हैं, उन्होंने मुलाकात की है, और इस मुलाकात की कंफर्मेशन जो है क्रेमलिन से जारी हुई है। यानी क्रेमलिन उनका सरकारी, आप समझें कि उनके सरकारी जो सदारती महल है, वहाँ से जारी की गई है। व्लादिमीर पुतिन के साथ ये मुलाकात हुई है, और सिर्फ ये मुलाकात उन 24 घंटों के बाद हुई है जिसमें मैंने कहा था कि रशिया और ईरान में $25 बिलियन का एटमी मुआहदा हुआ है। ज़बरदस्त। ये न्यूक्लियर मुआहदा जो था $25 बिलियन का है, और इस $25 बिलियन के साथ वो एटमी रिएक्टर्स जो है वो तमीर करेगा, और उसके बाद पहला रिएक्टर जो है इस वक्त हार्जिमान में जो उसका सूबा है ईरान का, वहाँ पर उसने काम का आगाज़ भी कर दिया। तो इसलिए मैंने ये बात आपको आपके साथ ही व्लॉग में बताई थी कि मुझे अंदेशा ये है कि रशियंस और चाइनीज़ जो हैं वो साइंटिस्ट इस वक्त मौजूद हैं, और ईरान का बड़ी तेज़ी के साथ दिफाई निज़ाम जो है उसको मुतहर्रिक किए हुए हैं। ये निज़ाम जो है इसके पीछे रशिया है। और आप ये बात ज़रा ज़हन में रखें कि ऐसी जंग की सूरत हाल में जिस वक्त अमरीकी बहरी बेड़ा मौजूद है, डोनाल्ड ट्रंप धमकियाँ लगा रहे हैं, मसूद पज़ेश्कियान और अब्बास अराग़ची जो है वो उसके ऊपर धमकी के ऊपर धमकी लगा रहे हैं, जो भी आप करें, धमकी पर धमकी लगा, यानी दोनों तरफ से रद्द अमल दिखाया जा रहा है। ऐसे में व्लादिमीर पुतिन का एक मुल्क की सिक्योरिटी कौंसिल के सरबराह से मुलाकात करना, ये किसी प्रेसिडेंट से मुलाकात, सुप्रीम कमांडर से मुलाकात नहीं है, ये फौजी सिक्योरिटी कौंसिल से मुराद उनकी, इसी तरह समझे उनके आर्मी चीफ ने मुलाकात की है, यानी उनके फील्ड मार्शल ने मुलाकात की है। आप इसको इस एंगल से लें तो ये इसमें क्या बाहमी तल्लुकात पर बात हुई होगी, क्या कोई तजारत, कोई गंदम का लेन देन हुआ होगा या तेल का लेन देन हुआ, पर ही बात हुई इस पर न्यूक्लियर मामलात पे बात हुई होगी। जो मैं ये $25 बिलियन है, आपको अंदाज़ा है कि ये $25 बिलियन रूबल्स में कितने बनते होंगे, और ईरानी अगर तुमन में देखे जाएँ या दरहम में देखे जाएँ तो क्या, रियाल में भी देखे जाएँ तो क्या बनते होंगे। $25 बिलियन रशिया के लिए बहुत बड़ी, समझे कि उसके लिए उसकी मईशत के लिए बड़ी ज़रूरी है, क्योंकि वो एक जंग लड़ रहा है, ऑलरेडी वो इस एक जंग में इन्वॉल्व है, लेकिन इस जंग में अब रशिया आ गया है। इस एक मुलाकात में, इस एक सतर की ख़बर ने पूरी दुनिया को इस वक्त हिला के रखा हुआ है। ईरान रशिया इत्तेहाद जो है ये सामने आएगा, और मैं आपको बताऊं कल से जो मशक़ें शुरू होने जा रही हैं आपने हरमज़ में, जी बिल्कुल, इसमें भी आपको रशियन टेक्नोलॉजी देखने को मिलेगी। आपको याद है हमने एक नाइट हंटर के नाम से किया था, जी बिल्कुल, व्लॉग किया था, और उसमें हमने कहा था कि 6 हेलीकॉप्टर्स जो हैं वो आए हैं, और ये पहली टुकड़ी थी। मैंने आपको बताया था ये 50 से ज़्यादा हेलीकॉप्टर्स आने हैं, और ये जो हैं हेलीकॉप्टर्स ये रात के वक्त में ऐसे सेंसर्स रखते हैं जो अपाची से भी बेहतर है। वो कि अब अपाची देने का सऊदी अरब को भी फैसला किया है अमेरिका ने, $9 अरब के एवज़ अपाची और कुछ और एहतियात जो हैं पेट्रियट मिसाइल जो हैं वो दे रहा है सऊदी अरब को। लेकिन ईरान जो है मुसलसल रशियन टेक्नोलॉजी जो है ना सिर्फ उसको ले रहा है, बल्कि उसको बेहतर से बेहतर बना रहा है। और आपको ये 2 रोज़ा मशक़ें जो कल से जिनका आगाज़ होगा, इसमें भी आपको नज़र आएगा कि रशिया खुलकर सामने आया है। ये एक मुलाकात और ये 2 सतर की 3 सतर की ख़बर जो जारी की गई कि ये मुलाकात हुई, और उसमें मशरिक़ वस्ता की मौजूदा सूरत हाल पर तबादला ख्याल किया गया। आमिर भाई, रशिया खुलकर सामने आ गया। अगर रशिया के लोग इस वक्त ईरान में मौजूद हैं या चाइना के लोग ईरान में मौजूद हैं, तो अमेरिका के लिए क्या पैगाम है, और क्या उनकी मौजूदगी में अमेरिका ईरान पर हमला कर सकता है? कर सकता है जी।
اگر آپ نے مجھ سے سوال کیا ہے تو اس کا جواب یہ کر سکتا ہے. لیکن اگر کر سکتا ہے تو اس کا مطلب ہے کہ سیدھی دشمنی چائنا اور رشیا سے بھی شروع ہو دیکھیں امریکہ اس وقت ایک بڑی ایٹمی جنگ کو ہوا دے رہا ہے. یہ سمجھنا چاہیے وینزویلا میں بھی تو چائنیز اور رشینس جو تھے وہ کام کر رہی تھی، کمپنیز کام کر رہی تھی، تو چائنیز اور رشین موجود تھے، تو اس کے جواب میں اس نے کیا. اب رات اس نے یہ کہا ڈونلڈ ٹرمپ نے کہ وینزویلا سے بڑا بحری بیڑا جو ہے یا فلوٹیلا کہتے ہیں مختلف کشتیوں کے کمبینیشن کو. فلوٹیلا سے مطلب لوگ کو سمجھانا بھی ضروری ہے کہ سمندر میں تیرتے ہوئے مختلف انواع اقسام کی کشتیوں کے گروپ کو فلوٹیلا کہتے ہیں. قافلہ یا ایک بڑا گروپ ہوتا ہے اس کو فلوٹیلا کہتے ہیں. تو اس نے اس کا ذکر کیا فلوٹیلا کا. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ڈونلڈ ٹرمپ کچھ ایسی آپشنز پر سوچ رہا ہے اور یہ جنگ جو ہے یہ آگے نکل کر جائے گی. یہ کہنا کہ ایران میں کیونکہ رشین سائنٹسٹ ہیں یا چائنیز سائنٹسٹ ہیں تو وہ حملہ نہیں کرے گا. حملہ کس طرح سے کرے گا ہمیں سوچنا یہ چاہیے، یعنی ہمیں اس پر کام کرنا چاہیے کہ اس وقت ڈونلڈ ٹرمپ کیا سوچ رہا ہے. یعنی ایرانیوں کو یہ بات جو ہے وہ باور ہونی چاہیے کہ وہ کس طرف سے حملہ کر سکتا ہے. اور میرا خیال ہے سمندر سے ہی زیادہ امکان ہے، جو کہ ایران نے ہرمز میں جو ہے اپنی 2 روزہ مشقوں کا آغاز کر دیا ہے. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ ایران کو اگر یہ رشین ایڈ جو کہ صرف ابھی 2 سطر کی خبر باہر آئی ہے، تو میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ ملاقات ہوئی ہے. آپ اس کی جو ڈیٹیلز ہوئیں گی اور $25 بلین کا میں آپ کو صرف 2 دن پہلے یعنی 24 گھنٹے پہلے بتایا تھا میں نے آپ کو کہ یہ جو ہے $25 بلین جو ہے یہ معاہدہ جو ہے یہ ایٹمی ریئیکٹرز کا معاہدہ ہے. اور ایٹمی ریئیکٹر سے مراد یہ ہے کہ اس سے بجلی بنائی جائے گی. آپ کا خیال ہمارا یہ ہے، آپ کا خیال ہے کہ بجلی بنائی جائے گی، امریکہ کیا بنایا جائے گا؟ کیا بنایا جائے گا اور کیا بنایا جا چکا ہے، یہ بڑا سوال ہے کہ کیا بنایا جا چکا ہے. اور کیا یہ معاہدہ ایسے وقت میں سامنے آیا ہے جب امریکہ سر پہ چڑھا ہوا ہے، اور ایسے وقت میں سامنے آیا ہے جب ایران اپنی فوجی مشقیں کر رہا ہے، ایسے وقت میں سامنے آیا ہے جب دنیا ایک بڑی جنگ کے دہانے پر پہنچی ہے جس پر امریکن صدر ڈونلڈ ٹرمپ روزانہ پٹرول چھڑک رہے ہیں. اور یہ پٹرول کا چھڑکنا جو ہے یہ ان کی اپنے لیے بھی خطرہ ثابت ہوگا. دیکھیں وہ کہتے ہیں کہ آپ کا وینزویلا میں آپ نے قبضہ کیا، آپ کا بھرم باقی رہا کہ آپ وہی دنیا میں طاقتور ہیں، لیکن اب آپ یہ کہیں کہ ہر جگہ سے رشیا اور چائنا جو ہے وہ آپ کو رستہ دیں گے تو یہ مشکل ہے، کیونکہ یہ مڈل ایسٹ ہے، ایشیا کا مڈل، اور چائنا بھی اس کے ایک طرف ہے، رشیا بھی اس کے ایک طرف ہے. تو یہاں پر آپ کو اپنے گھر کے اندر تو اگر وہ کرنے دیں کارروائی تو میرا خیال ہے پھر رشیا اور چین کو جو ہے وہ امریکہ کی اطاعت قبول کر لینی چاہیے اور اس کی غلامی میں چلے جانا چاہیے. یہ ہونے والا نہیں ہے. ایران کے راستے امریکہ کو مارا جائے گا اور جس طرح سے افغانستان کے راستے رشیا کو مارا گیا تھا. یہ میرا خیال ہے عامر بھائی مجھے یہ لگتا ہے کہ یہ اب امریکہ کو پھنسانے کی پوری چال ہے جو رشیا اور چائنا مل کر تیار کر رہے ہیں. وہ خود پھنس رہا ہے، وہ آہستہ آہستہ دھنستا چلا جائے گا اس ریت میں جو کہ مڈل ایسٹ میں موجود ہے. اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ آپ اگر ایک کے بعد ایک ممالک پر اس طرح سے فوجی نوعیت کا قبضہ کر لیجیے کہ باقی قبضے جو آپ کے ہیں وہ تجارتی پیمانے پہ ہیں، کسی سے تیل لینا دینا، کسی کو اسلحہ دینا لینا، یہ اور چیز ہے. لیکن اگر آپ فوجی طاقت کا استعمال کرنا چاہیں گے تو پھر آپ یاد رکھیں کہ جانا تو آپ کو عراق سے بھی پڑا تھا اور جانا آپ کو افغانستان سے بھی پڑا تھا. تو یہ جانا جو ہے آپ کا ٹھہرا ہوا ہے. چائنا اور رشیا انتظار میں ہے کہ امریکہ کو کسی ایسے ملک میں پھنسائیں جہاں اس کو وہ مار پڑے جس طرح سے رشیا کے USSR کے ٹکڑے ہو کر وہ صرف رشیا رہ گیا. اسی طرح سے USA بھی جو ہے یہ بھی چند ریاستوں میں تقسیم ہو جائے، یعنی معاشی طور پر بھی اس کو نقصان ہو اور فوجی طاقت کے حوالے سے بھی اس کو نقصان ہو. تو میرا نہیں خیال کہ یہ ایران جو ہے ایک ایسی میٹھا لالی پاپ ہے جس کو آرام سے ڈونلڈ ٹرمپ جو ہے اپنے منہ میں رکھ کر چوستے رہیں گے. یہ ان کے لیے کانٹوں بھرا ایک پھل ہوگا جس کو نہ وہ چبا پائیں گے نہ اگل پائیں گے. اور روس اور چین مل کر ایران میں امریکہ کو سزا دیں گے، یاد رکھیں. بہت شکریہ عامر رضا جی. بالکل عامر رضا نے بڑی تفصیل کے ساتھ اس سارے معاملے پر روشنی ڈالی اور یہ بھی بتایا کہ دراصل اس ملاقات کا مقصد کیا تھا. عدیل احمد اور عامر رضا کو اجازت دیجیے گا. اللہ حافظ.